Assalamu alaikum. First of all, I want to introduce myself. My name is Mas Kareem from University of Pune, Department Computer Science. आज हम अपने रिसर्च के बारे में एक थोड़ा सा ओवरव्यू रिकॉर्ड करेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो टीम है उसका नाम माइंड स्कैन एआई है, और हमारा जो रिसर्च का टॉपिक है, जो वर्क हमने की है और जो मॉडल हमने बनाई है वो है एआई पावर सेंटिमेंट एनालिसिस फॉर मेंटल हेल्थ। मशीन लर्निंग के ज़रिए हमने एक मॉडल बनाई है जो मेंटल हेल्थ को डिटेक्ट करेगा टेक्स्ट से। उसको हम एक टेक्स्ट और मैसेज देंगे और वो हमें डिटेक्ट करेगा कि ये बंदा डिप्रेशन का शिकार है, एंजाइटी, स्ट्रेस या नॉर्मल कंडीशन है उसकी। अच्छा, हमारा जो टीम है इसमें हम 3 मेंबर है। मेरा नाम मास करीम है और जो हमारे और 2 दोस्त है, एक मासान है और दूसरा फजल गफार, और हमारा जो सुपरवाइज़र है वो डॉक्टर हमीद हुसैन है। द मेंटल हेल्थ क्राइसिस। अच्छा, इसकी नीड हमें क्यों है? आप सब लोगों को पता होगा कि मेंटल हेल्थ की जो इशू है बहुत ज़्यादा बढ़ रही है दिन ब दिन, जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, पर्सनालिटी डिसऑर्डर एंड सुसाइडल टेंडेंसी। बहुत से केसेस आप देख रहे होंगे, दिन ब दिन बढ़ रही है पाकिस्तान में और ग्लोबली भी। तो इसके लिए कोई ऐसा मॉडल बनाना जो हमें पहले से उसके बारे में आगाही दे कि ये बंदा डिप्रेशन का शिकार है, तो उसके लिए कोई लाहा अमल की जाए और उसको बर वक्त इम्पोर्टेंस दिया जाए ताकि वो गलत कदम ना उठाए। तो इसके लिए हमने ये सब किया है। जो हमारी प्रोजेक्ट की ऑब्जेक्टिव है वो ये है, डेवलप एडवांस एआई सिस्टम। एक एआई सिस्टम बनाना। डुअल क्लासिफिकेशन उसमें हमने की है। एक हमने बाइनरी क्लासिफिकेशन की है, मतलब नॉर्मल और एबनॉर्मल जितनी भी कैटेगरी है ना, एबनॉर्मल फॉर एग्जांपल डिप्रेशन, एंजाइटी, सुसाइडल, पर्सनालिटी डिसऑर्डर, स्ट्रेस, वो सब हमने उसमें डिवाइड की है। वो एबनॉर्मल की कैटेगरी में आती है, और जो नॉर्मल कैटेगरी है उसमें सिर्फ नॉर्मल आती है। तो एक हमने बाइनरी क्लासिफिकेशन की है और दूसरी हमने मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन की है। उसमें सेपरेट एक एक कैटेगरी को हमने क्लासीफाई किया है। फॉर एग्जांपल, एक पोस्ट आपने उसे दी या एक बंदे ने फेसबुक, सोशल, इन्हीं प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट की है, तो वो पोस्ट आपने इस मशीन को दी। मशीन ने 2 किस्म की क्लासिफिकेशन करनी है। एक बाइनरी की, वो आपको सिर्फ ये बताएगा कि ये नॉर्मल बंदा है या एबनॉर्मल बंदा है, और दूसरा जो क्लासिफिकेशन है उसमें वो खास कैटेगरी आपको बताएगा कि ये बंदा डिप्रेशन का शिकार है, एंजाइटी का, स्ट्रेस का। तो वो मल्टीपल क्लासिफिकेशन में आती है। तीसरा जो इसकी रूबस मतलब उसकी रियल लाइफ एप्लीकेशन है वो ये है कि ये हमने सिर्फ टेस्ट और सेम डेटा सेट पर ट्रेन और टेस्ट नहीं किया, बल्कि हमने उसकी रियल टाइम एफिशिएंसी भी मतलब पॉइंट की है। उसके लिए हमने एक अलहदा एक और डेटा सेट क्रिएट की है स्क्रैच से। डिफरेंट किस्म की प्लेटफॉर्म से हमने डेटा ली है। रेडिट से एपीआई के जरिए कुछ डेटा ली है, और जेंडो की वेबसाइट से कुछ रॉ डेटा हमने पिक की और उसको कंबाइन करके एक डेटा सेट हमने बनाई है। फिर उस पर भी हमने उसकी टेस्टिंग किया कि क्या हमारा मॉडल एफिशिएंट है, इस पर काम कर सकती है या नहीं। तो इसकी भी हमने इवैल्यूएशन की है और रिजल्ट जो है ना वो पॉइंट की है। इसकी चौथी जो सबसे ज़्यादा अहम पॉइंट है, ऑब्जेक्टिव है, वो ये है कि ये हमने इम्प्लीमेंट करना है ये फ्यूचर में, कि पाकिस्तान में ये हम किस तरह इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और इससे हम कैसे फायदा हासिल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, हेल्थ केयर में हम इसको कैसे यूज़ में ला सकते हैं ताकि वक्त से पहले आप किसी बंदे की डिटेक्शन कर सके और उसको जो है ना फ्यूचर में इस किस्म की हरकत से बचाए जो उसकी ज़िंदगी के साथ पेश आएंगे। अच्छा, हमारी प्रोजेक्ट की जो वर्क फ्लो है ये है कि सबसे पहले हमने डेटा कलेक्ट की है जो जिस पर हमने मशीन को ट्रेन करना है और टेस्ट करना है। तो उसके लिए हमने एक डेटा सेट ली है जिसमें 52,000 सैम्पल डेटा है, एग्जाम्पल है। फिर उसको हमने उसकी प्री प्रोसेसिंग की है, उससे स्टॉप वर्ड्स रिमूवल, लेमेटाइजेशन एंड ऑल दीज स्टफ्स विच वी हैव डन बिफोर फीचर एक्सट्रैक्शन। सो वो हमने की है। देन हमने उस डेटा को, जो क्लीन डेटा है, उसको फीचर में कन्वर्ट किया और फिर हमने उस पर मॉडल ट्रेन किया। मॉडल ट्रेन करने के बाद हमने उसकी परफॉर्मेंस चेक की और उसकी जो है ना इवैल्यूएशन की।
دین ہم نے کلاسیفیکیشن کی، بائنری بھی اور ملٹی کلاس کلاسیفیکیشن بھی، اور اس کے لیے ہم نے ایک ویب ایپ بنا دی تاکہ جو ہے نا اور لوگ بھی اس پر اپنی پوسٹ جو ہے نا رن کر سکے اور اس کی رزلٹ پرنٹ کر سکے. تو اس کے لیے ہم نے ایک ریئل ٹائم مطلب سسٹم ڈپلائمنٹ کی ہے. بینری کلاسیفیکیشن میں ہم نے کیا کیا، جو میں نے پہلے بھی بتا دی. بینری کلاسیفیکیشن میں ہم نے بس یہی کرنا ہے کہ نارمل اور اب نارمل کو سپریٹ کرنا ہے، اور جو ماڈل ہم نے یوز کی ہے وہ 4 مشین لرننگ کی کلاسک ماڈلز ہے. ایک لاجسٹک ریگریشن ہے، دوسرا رینڈم فارسٹ ہے، تیسرا سپورٹ ویکٹر مشین، اینڈ چوتھا لائٹ جی بی ایم وچ از گریڈینٹ بوسٹنگ ماڈل ہے. اچھا اس کے بعد اس کی ہم نے ہر ایک ماڈل کی سپریٹ ہم نے اس کی پریسیجن، ایکوریسی، ریکال اور ایف ون اسکور، آل جو ایکوریسی اور میٹریسز ہے ہم نے اس کی وہ پرنٹ کی ہے. اچھا ملٹیپل کلاسیفیکیشن نے ہم نے سب کیٹیگری کو سپریٹلی جو ہے نا پوائنٹ کی ہے، جس میں ڈپریشن، نارمل، اب نارمل، انزائٹی، اسٹریس، سوسائٹل ٹینڈنسی اینڈ پرسنالٹی ڈس آرڈر، وہ سات جو کیٹیگری ہے اس میں ہم نے وہ ٹیکسٹ کو سپریٹ ڈیوائڈ کی ہے. یہ بات تو میں نے پہلے بھی کی اس ویڈیو میں کہ جو ہمارا سلوشن ہے وہ کیوں ہم نے یونیک بنائی ہے. تو یہ ہم نے اس لیے کی ہے یہ کراس ڈومین ٹیسٹنگ، جو کہ یہ تو ایک ہماری ریسرچ پوائنٹ آف ویو سے ریلیٹڈ ہے، جو کہ یہ ایک گیپ تھا پہلے جو ریسرچ کی تھی لوگوں نے، اور جو ہم نے گیپ پوائنٹ کی، تو یہ ہم نے گیپ کی پوائنٹ کی ہے اور اس پر کام کیا ہے. یہ اس میں ہم نے یہ گیپ پوائنٹ کی ہے کہ جتنے بھی لوگ ریسرچ کرتے ہیں نا مشین لرننگ میں، تو وہ ایکوریسی پر ریلائی کرتے ہیں کہ ہمارا ایف ون اسکور اتنا ہے یا ایکوریسی اتنی ہے. تو جب وہ آپ نیو ڈیٹا پر چیک کریں گے تو اس کی ایکوریسی ڈراپ ہو جائے گی. یہ اس لیے کہ ڈیٹا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے نا، تو پھر اس کی وجہ سے جو ہے نا اس کی ایکوریسی ڈراپ ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے ہم نے ایک نیا ڈیٹا سیٹ اسکریچ سے بنائی، ڈفرینٹ سورس سے ہم نے ڈیٹا لیا، اور پھر اس پر ہم نے اپنی جو ماڈل ہم نے ٹرین کیا تھا اور ٹیسٹ کیا تھا اس کی دوبارہ ہم نے اس ڈیٹا سیٹ پر اس کی ٹیسٹنگ کی. تو یہ اس کے ریلیٹڈ یہ سلائڈ ہے. اچھا یہ وہ چیلنجز ہے جو پاکستان فیس کر رہی ہے: لمیٹڈ اویئرنیس، پروفیشنل شارٹیج اینڈ کلچرل اسٹگما اینڈ اے آئی پاور سولوشن. یہ بس وہ چیلنجز ہے جو پاکستان کرنٹلی فیس کر رہی ہے، اور وہ ہم نے جو ہے نا ایشو کی ہے اور اپنی ریسرچ اس پوائنٹ آف ویو سے کیا ہے. اچھا ہماری جو ہے نا ریسرچ کی امپیکٹ کیا ہوگی اور فیوچر ڈائریکشن کیا ہوگی، فیوچر میں لوگ کیا اس میں نیو ایڈوانسمنٹ کر سکتا ہے اور نیو ورک پاسبل کیا ہے ہماری ریسرچ میں فیوچر کے لیے. ہماری جو اچیومنٹ ہے یہ تو یہ ہے کہ ہم نے ایک ماڈل بنائی اور اس پر ہم نے ایک ڈیٹا سیٹ پر وہ مشین ہم نے ٹرین بھی کیا، اس کو ٹیون بھی کیا، اس کو ٹیسٹ بھی کیا، اور پھر ہم نے ایک نیا ڈیٹا سیٹ لیا اور اس پر ہم نے اس کی ٹیسٹنگ کی. فیوچر میں جو ہے نا اس پر اور بھی کام ہو سکتا ہے، لائک لوگ اس کو موبائل اپلیکیشن میں انٹیگریٹ کر سکتا ہے اور ڈیٹا سیٹ پر اسے ٹیسٹ کر سکتا ہے، ڈیٹیل کلاسیفیکیشن اس کی کر سکتا ہے، اور اس میں ایڈوانس ڈیپ لرننگ ٹیکنیک بھی یوز کر سکتا ہے. فار ایگزامپل LSTM، ٹرانسفارمر اینڈ ہگنگ پیس ماڈلس دے کین یوز آلسو، اور ہیلتھ کیئر میں بھی اسے امپلیمنٹ کر سکتا ہے. تو یہ سب فیوچر ورک ہے جو پاسبل ہے، اس میں آپ کر سکتے ہیں. یہ تھا ایک تھوڑا سا جنرل سی اوور ویو ہماری ریسرچ کی جو میں نے یہاں ایکسپلین کر دی، اور اس کے بعد میں آپ لوگوں سے اجازت لیتا ہوں. اللہ حافظ.